अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम पढ़ेंगे बायोलॉजी के एक अहम टॉपिक सेल के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं हमारे आसपास बहुत सारी इमारतें हैं, बहुत सारी बिल्डिंग्स होती हैं। अगर हम इन बिल्डिंगों को देखेंगे तो ये सब छोटे छोटे ईंटों से बनती हैं। जब हम ईंटों को जोड़ते हैं आपस में तभी ये बिल्डिंग बनती हैं। वैसे ही जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं ये भी बनते हैं छोटे छोटे यूनिटों से, जिनको हम सेल बोलते हैं। जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं तो ये किससे बनते हैं? सेल्स से बनते हैं। ये सेल्स के बने हुए होते हैं। जब सेल्स इनमें जुड़ती हैं, जैसे ईंटें जुड़ती हैं तो बिल्डिंग बनती हैं, वैसे ही हम में सेल्स जुड़ती हैं लिविंग थिंग्स में तो ऑर्गेनिज्म बनता है। तो सेल को अगर हमें डिफाइन करना होगा, सेल इज़ द बेसिक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ। सेल जिंदगी का एक अमली और साख्ती इकाई है। सेल जिंदगी की बुनियादी साख्ती और अमली इकाई है। स्ट्रक्चरल यूनिट मतलब सेल्स हमारा स्ट्रक्चर बनाती हैं। जितने भी सारे लिविंग थिंग्स हैं उनकी जो स्ट्रक्चर हैं वो सेल्स से ही बनती हैं। मतलब हम में सेल्स जुड़ती हैं तभी एक इंसान बनता है। हर कोई ऑर्गेनिज्म पहले एक ही सेल का होता है, फिर उसमें सेल्स डिवाइड कंटिन्यूसली होती हैं और वो उसका पूरा स्ट्रक्चर बनाती हैं। मतलब जितने भी सारे लिविंग थिंग्स हैं ये सब सेल्स के बने हुए हैं। सेल्स ही इनका स्ट्रक्चर बनाती हैं, इसलिए सेल को हम कहते हैं स्ट्रक्चरल यूनिट, साख्ती इकाई। और अगर हम फंक्शनल यूनिट की बात करेंगे तो जितने भी सारे हमारे जिस्म में काम होते हैं, जितने भी सारे लाइफ प्रोसेसेस होती हैं, अमले होती हैं हमारे बॉडी में जिस्म में, वो सब सेल्स में ही होती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हम खाना खाते हैं, फिर खाना डाइजेस्ट होता है, फिर एसिमुलेट होता है, सेल्स के अंदर जाता है, सेल्स के अंदर टूटता है, हमारे फिर एनर्जी निकलती है। मतलब सेल्स ही हमारा ये काम करती हैं, रेस्पिरेशन का, एक्सक्रीशन का, मतलब सारा काम सेल्स ही करती हैं। जितनी भी सारी लाइफ प्रोसेस हैं वो सब सेल्स ही करती हैं, इसलिए हम सेल्स को बोलते हैं फंक्शनल यूनिट, अमली इकाई। अब आप समझ गए होंगे क्यों हम सेल को स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट बोलते हैं। तो अगर हम अब सेल की डिस्कवरी की बात करेंगे तो सेल की डिस्कवरी रॉबर्ट हुक ने 1665 में अपनी सेल्फ मेड माइक्रोस्कोप के ज़रिए की थी। जब उनने कॉर्क स्लाइस लिया था, एक दरख्त के छिलके का छोटा सा टुकड़ा अपने सेल्फ मेड माइक्रोस्कोप में देखा था, तो उनको वहाँ शहद के मक्खियों के छत्ते की तरह छोटे छोटे कंपार्टमेंट्स दिखे। जैसे शहद की मक्खियाँ बनाती हैं वो छत्ता, उसमें छोटे छोटे कंपार्टमेंट्स होते हैं, डब्बे होते हैं, वैसा ही स्ट्रक्चर रॉबर्ट हुक ने देखा और उनने उनको नाम दिया सेल्स। तो रॉबर्ट हुक कॉइनड द टर्म सेल्स इन 1665। ही डिस्कवर्ड द सेल्स। लेकिन ये सेल्स डेड सेल्स थी, क्योंकि जो प्लांट का कॉर्क होता है वो डेड सेल्स का बना हुआ होता है। तो सबसे पहले फ्री लिविंग सेल्स किसने देखे? एंटोन वॉन लीवनहॉक इन 1674। उनने पॉन्ड वाटर का सैंपल लिया और अपने माइक्रोस्कोप के अंदर ऑब्जर्व किया तो उनको छोटे छोटे बैक्टीरिया के सेल्स नज़र आए। तो सबसे पहले फ्री लिविंग सेल्स किसने डिस्कवर किए? रॉबर्ट हुक ने। उसके बाद हर कोई साइंटिस्ट इसी खोज में लगा रहा और फिर 1838-39 में दो साइंटिस्ट शील्डन और शिवान, उन्होंने सेल थ्योरी दी। सेल के बारे में कुछ अहम जानकारी इकट्ठा की। उन्हें बहुत सारी सेल्स को ऑब्जर्व किया, फिर सेल थ्योरी दी। फिर इसी सेल थ्योरी को मॉडिफाई किया आर विर्चू ने 1855 में। तो सेल थ्योरी क्या कहती हैं? एवरी ऑर्गेनिज्म इज़ कंपोज्ड ऑफ सेल एंड सेल प्रोडक्ट्स। हर कोई जानदार, हर कोई लिविंग थिंग सेल या सेल प्रोडक्ट से बना हुआ है। और ऑल सेल्स अराइज फ्रॉम प्री एग्जिस्टिंग सेल्स। और जितनी भी सारी पुरानी सेल्स, नई सेल्स हैं वो पुरानी सेल्स से बनती हैं। मतलब सेल्स डिवाइड होती हैं, एक सेल को दो सेल्स बनती हैं, लेकिन ये पुराना सेल जब मौजूद है तभी नया सेल बन सकता है। उनिसेलुला ई सेलुला मतलब ऑल सेल्स अराइज फ्रॉम प्री एग्जिस्टिंग सेल्स। और एक और पॉइंट, सेल इज़ द बेसिक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ। सेल ही जिंदगी की बुनियादी साख्ती और अमली इकाई है।
یہ آپ جانتی ہیں۔ تو اگر ہم سیلز کی بات کریں گے، آرگنزمز کی بات کریں گے، یا تو ہوتے ہیں وہ یونی سیلولر یا ہوتے ہیں ملٹی سیلولر۔ یونی سیلولر مطلب جو صرف ایک ہی سیل کے بنے ہوئے ہیں، اور ملٹی سیلولر مطلب جو بہت ساری سیلوں کے بنے ہوئے ہیں، جیسے کہ انسان، پیڑ ویڑ، یہ سب بہت ساری سیلوں کے بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ اور یونی سیلولر صرف ایک ہی سیل کا بنا ہوا ہوتا ہے۔ یونی سیلولر مطلب جتنے بھی ہمارے موسٹ بیکٹیریاز ہیں، وائرسز، بیکٹیریاز ہیں، ادر پروٹوزوانس ہیں، یہ بہت سارے ایک ہی سیل کے بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ اور ملٹی سیلولر جس میں ہمارے اینیملز آتے ہیں، پلانٹس آتے ہیں، یہ بہت ساری سیلز کے بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو اگر ہم سیل کا سائز دیکھیں گے، سیل کا سائز کیا ہوتا ہے، پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، سیلز ہمارے یا تو پروکیریوٹک ہوتے ہیں یا ایوکیریوٹک ہوتے ہیں۔ پروکیریوٹک مطلب پریمیٹیو سیلز، جن میں ویل ڈیولپڈ نیوکلیس پریزنٹ نہیں ہوتا ہے۔ سیل کے سینٹر میں ایک نیوکلیس ہوتا ہے جس میں ہمارا جینیٹک مٹیریل DNA ہوتا ہے۔ تو جو پروکیریوٹک سیلز ہیں ان میں وہ ویل ڈیولپڈ نہیں ہوتا ہے، اور جو سیل کے اندر سب سیلولر پارٹیکلز جن کو ہم کہتے ہیں سیل آرگنلیز، وہ پریزنٹ نہیں ہوتی ہے۔ اور جو ایوکیریوٹک سیل ہیں اس میں وہ سارے سیل آرگنلیز پریزنٹ ہوتے ہیں اور ویل ڈیولپڈ نیوکلیس ہوتا ہے۔ اور پروکیریوٹک سیلز کا سائز بہت چھوٹا ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو ایوکیریوٹک سیلز۔ اگر ہم سیل سائز کی بات کریں گے تو جو پروکیریوٹک سیلز ہیں وہ 2 to 5 مائکرومیٹر ان کا سائز ہوتا ہے، 2 to 5 مائکرومیٹر۔ اور اگر ہم ایوکیریوٹک سیلز کی بات کریں گے تو ان کا سائز 10 to 100 مائکرومیٹر موسٹلی ہوتا ہے۔ اگر ہم سب سے چھوٹی سیل کی بات کریں گے تو سب سے چھوٹی سیل مائکوپلازما کی ہوتی ہے۔ ایک بیکٹیریا ہے مائکوپلازما، اس کا سائز سب سے چھوٹا ہوتا ہے اور اس کا سائز 0.3 مائکرومیٹر ہوتا ہے۔ اور اگر ہم سب سے لارجسٹ سیل کی بات کریں گے تو وہ آسٹرچ ایگ، جو آسٹرچ برڈ ہے اس کا ایگ، وہ سب سے بڑی سیل ہے۔ وہ ہم اپنی آنکھوں سے بھی دیکھ سکتے ہیں، 13 سینٹی میٹر انٹو 11 سینٹی میٹر، وہ اتنا بڑا ہوتا ہے۔ تو اگر ہم سیل سائز شیپ کی بات کریں گے تو سیلز میں ٹیک ڈفرینٹ ٹائپس آف شیپس ڈپینڈنگ اپان دیئر فنکشن۔ ان کے فنکشن کی طرف یہ درمدار کرتا ہے کہ سیل کی شیپ کیسی ہونی چاہیے۔ ہمارے بلڈ میں بلڈ سیلز سب سے چھوٹی ہوتی ہیں، سپرم سیلز سب سے چھوٹی ہوتی ہیں، تو نرو سیلز میں سب سے بڑی ہوتی ہیں۔ ویسے ہی اگر ہم ڈفرینٹ آرگنز میں بات کریں گے ان کے سیل سائز کی یا سیل شیپ کی، تو ان کے فنکشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اور اگر ہم اب سیل سٹرکچر کی طرف چلیں گے، سیل کا سٹرکچر، سیل بیسیکلی 3 پارٹس کی بنی ہوئی ہوتی ہے۔ جو پہلا سیل سٹرکچر میں پہلا پارٹ ہے وہ ہے سیل میمبرین۔ سیل کے باہر ایک میمبرین سا ہوتا ہے، انویلوپ سا ہوتا ہے، جس کو ہم سیل میمبرین کہتے ہیں۔ سیل 3 پارٹوں کی بنی ہوئی ہے، 3 حصوں کی بنی ہوئی ہے۔ ایک تو سیل میمبرین، سیل کے 3 حصے ہوتے ہیں، ایک تو سیل میمبرین، دوسرا سائٹوپلازم۔ جو سیل میمبرین کے اندر ایک فلوئڈ ٹائپ ہوتا ہے اپ ٹو نیوکلیس، اس کو ہم سائٹوپلازم کے نام سے جانتے ہیں۔ اور تیسرا پارٹ جو ہے وہ سینٹر میں ایک سفیر سا پریزنٹ ہوتا ہے جس کو ہم نیوکلیس کہتے ہیں۔ موسٹلی سیل کے یہی 3 پارٹس ہیں، سیل میمبرین، سائٹوپلازم اور نیوکلیس۔ سائٹوپلازم میں بہت ساری سب سیلولر آرگنلیز ہوتی ہیں جن کو ہم سیل آرگنلیز کے نام سے جانتے ہیں، جیسے مائٹوکونڈریا، اینڈوپلازمک ریٹیکولم، گولگی باڈی، لائسوزومز، یہ سب سائٹوپلازم میں پائے جاتے ہیں۔